बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद नाज़रीन इकराम, मैं आपके साथ मुहद्दिस शाम शेख अब्दुल कादर अरनाऊत रहमहुल्लाह उनके साथ अपनी मुलाकातें, उनके साथ अपनी यादें, उनके साथ अपनी मोहब्बतों का जिक्र कर रहा था। मेरी उनसे पहली मुलाकात 1992 के अंदर हुई और उसके बाद फिर हमारे ताल्लुकात बढ़ते चले गए। दारुस्सलाम ने उनके साथ कुछ काम भी किए, कोई बहुत ज़्यादा काम तो नहीं किए। एक दिन मुझको उनका टेलीफोन आया कि मैं रियाज़ में आया हुआ। मुझे बड़ी खुशी हुई, हैरत अंगेज़ खुशी हुई कि शेख अब्दुल कादर अरनाऊत रियाज़ में तशरीफ़ लाए हुए हैं। बथा रियाज़ का एक इलाका है, वहाँ का एक फंदक है, फुंदक अबुल खैल, उसका मालिक मेरा दोस्त है, बड़ा नफीस आदमी। वो उलमाए इकराम की इज़्ज़त करते थे, इस लिहाज से उनसे किराया वगैरह नहीं लेते थे। तो मुझे शेख अब्दुल कादर अरनाऊत रहमहुल्लाह ने बताया, कहने लगे कि मैं फुंदक अबुल खैल में ठहरा हुआ हूँ, मेरी फैमिली में मेरे साथ आई हुई है। मैं खैर उनसे मुलाकात के लिए गया, बड़ी मोहब्बत के साथ पेश आए। मुझे याद है कि गुफ्तगू उन्होंने मुझे बताया, कहने लगे कि मैं अपनी फैमिली के साथ बाई बस आया। उस ज़माने में दमिश्क से रियाज़ तक बसें चलती थी, तकरीबन 24 आवर लग जाते थे। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। मैंने कहा, शेख आप उम्र के इस हिस्से में बाई रोड तशरीफ़ लाए हैं। अब मुझे उस ज़माने तक ये नहीं पता था कि जो उलमाए किराम हैं उनकी ज़िंदगी कफ़ाफ़ में गुजरती है, कोई बहुत ज़्यादा उनके पास मालो दौलत नहीं होती है। बहरहाल ये उनका बड़ापन कि मैंने उनको अपने घर खाने पे बुलाया, जो मैं इज़्ज़त कर सकता था, एहतराम कर सकता था, बड़ा खाना किया। मुझे याद है मौलाना मोहम्मद इकबाल किलानी हाफ़िज़हुल्लाह, वो भी तशरीफ़ लाए थे। हाँ जी, उस खाने में और भी लोग थे। बहरहाल आपस में शेख अब्दुल कादर अरनाऊत और मौलाना मोहम्मद इकबाल किलानी आपस में गुफ्तगू भी होती रही। फिर उन्होंने बताया अपने बारे में। दारुस्सलाम में भी तशरीफ़ लाए, हमने भी उनसे कुछ काम शुरू करवाए। वक्त के साथ साथ मैं जब भी दमिश्क जाता तो मेरी ख्वाहिश होती कि मैं उनके साथ मुलाकात करूं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं जब दमिश्क जाता था तो इतना मसरूफ़ और मेरा बिज़ी शेड्यूल होता था, उसमें से वक्त ज़्यादा नहीं निकलता था। लेकिन फिर भी एक दफ़ा मैं जब गया तो मैंने तमन्ना ज़ाहिर की। ज़ाहिर मेरा मेज़बान जो था वो दमिश्क का रहने वाला था, तो मैंने कहा कि शेख अब्दुल कादर अरनाऊत उनसे रब्ता करें, मैं उनके साथ मुलाकात करना चाहता हूँ। जब उनको पता चला अब्दुल मुबारक आया हुआ है, बड़ी मोहब्बत की, तशरीफ़ लाए, मुलाकातें हुई। फिर उसके बाद कहने लगे कि तुमने मेरे पास रात का खाना खाना है। मेरे लिए भी शर्फ़ की बात थी कि ये एक बड़ी अजीम शख्सियत मुझको खाने पे बुला रही है। खैर मैं उनके घर गया। अजीज़ों, उनका घर जो था वो हय्युल मैदान के अंदर छोटी छोटी गलियों के अंदर से गुजर के हम गए। गाड़ी हमने दूर खड़ी कर दी और बड़ा मुतवाज़े सा घर, 3 कमरों के ऊपर मुश्तमिल एक बड़ी सी लाइब्रेरी, हाँ जी, जिसके चारों तरफ किताबें थी। और मुझे याद है कि फर्शी वो हमारा दस्तरखान था, लेकिन जो खाना मज़ेदार था उसकी बात छोड़ो। इंतहाई लजीज खाना, जो मैंने अपनी ज़िंदगी में मज़ेदार खाने खाए हैं उनमें से एक खाना वो भी शामिल था। लेकिन मुझे बड़ा ताज्जुब कि शेख जो हैं वो बड़े ही मतवाज़े से घर के अंदर रह रहे हैं। वक़्त का पहिया चलता रहा। उन्होंने हमारी कई किताबों के ऊपर मुकदमात भी लिखे। रियाज़ वो फ्रीक्वेंटली तो नहीं, लेकिन आते रहते थे। जब भी मुझे पता चलता मैं उनको अपने घर में आने की दावत देता, दफ्तर में तशरीफ़ लाते, बैठते। हमने थोड़ा मोड़ उनसे काम किया, करवाया। और कुछ किताबों के, जैसे कि मैंने किया, मुकदमात उन्होंने लिखे, कुछ मुराजे थोड़े बहुत किए। चूँकि हमारा नुमाइंदा वहाँ पे दमिश्क के अंदर मौजूद था, वो उनसे राब्ते में रहता था। अजीज़ों, जो मेरी उनके साथ आखिरी मुलाकात हुई, उस मुलाकात के हवाले से मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं हस्बे मामूल दमिश्क में गया हुआ था। दमिश्क उस ज़माने में मेरा दूसरे घर की तरह था। हर 2 महीने बाद, 3 महीने बाद मैं दमिश्क जाता था। इंशाअल्लाह दमिश्क के हवाले से आपके साथ अपनी यादें शेयर करूँगा। मैंने अपने मेज़बान से कहा, मैंने कहा कि शेख अब्दुल कादर अरनाऊत उनसे रब्ता करें, मैं उनसे मुलाकात करना चाहता हूँ।
تو مجھے اس نے بڑے تعجب کے ساتھ کہنے لگا کہ وہ تو اپنے نئے گھر چلے گئے ہیں، نئے گھر کے اندر مقیم ہیں۔ میں نے کہا کہاں پر مقیم ہے؟ کہنے لگے کہ جو شہر کا سب سے پوش ایریا ہے وہاں پہ انہوں نے گھر بنا لیا ہے۔ کہ ٹھیک ہے، خیر ان سے رابطہ ہوا، انہوں نے کہا آ جائیں۔ وقت جان بوجھ کے ہم نے ایسا انتخاب کیا کہ ہم نے کہا کہ نہیں، تاکہ ان کو تکلف میں نہ پڑ جائیں، ہم نے کہا کہ ہم بین المغرب والعشاء ہم آئیں گے۔ خیر جی، ہم پہنچ گئے تو شیخ عبدالقادر ارناؤت بوڑھے ہو چکے تھے اس وقت خاصے، انہوں نے میرا بازو تھام دیا۔ جو میرے میزبان تھے ان کو فارغ کر دیا گیا، ان کو کہا کہ بعد 2 گھنٹے کے بعد آ جائیں۔ شیخ نے میرا بازو پکڑا اور اس خوبصورت گھر کی بالکونی کے اندر آ کے بیٹھ گئے۔ واقعتاً منظر بڑا خوبصورت، بالکونی بڑی کھلی، اس کے اندر بہترین فرنیچر۔ ہم دونوں بیٹھ کر، میں بڑے تعجب میں گھر کو دیکھ رہا ہوں، خوش ہو رہا ہوں کہ الحمدللہ شیخ کا اتنا خوبصورت گھر ہے۔ مجھے کہنے لگے شیخی، ان کا ایک انداز تھا، مجھے کہنے لگے شیخی سنو، میرے پاس پیسے نہیں تھے، یہ گھر جو ہے یہ مت سمجھو کہ میں نے اپنے پیسوں سے خریدا ہے۔ کہنے لگے کہ 1414 ہجری کی بات ہے، میرے گھر میں سب سے پہلی مرتبہ شیخ بکر ابو زید تشریف لائے، وہی گھر جس کا میں آپ کو ذکر کر چکا ہوں کہ میں نے اس گھر میں ان کے ہاں کھانا کھایا تھا۔ بڑا متواضع گھر تھا، غریب محلہ تھا۔ کہنے لگے کہ شیخ بکر ابو زید جب میرے گھر آئے تو میں نے کھانا تو ان کو کھلایا، لائبریری دیکھی، اور وہ مرجع تھا طلباء کا، طلباء اکثر ان کے پاس آتے رہتے تھے۔ اب دیکھیے یہ ہوتی ہے بڑے لوگوں کی بات، اور یہی میں اپنے ناظرین اکرام کو دکھانا بھی اور سکھانا بھی اور بتانا بھی چاہتا ہوں کہ بڑے لوگ کیسے ہوتے ہیں۔ شیخ بکر ابو زید رحمہ اللہ سعودی عرب کے جو کبار علماء کرام تھے ان میں سے ایک تھے، بڑے ہی عظیم آدمی تھے۔ انہوں نے شیخ عبدالقادر ارناؤت سے کہا دیکھو بھائی، بات یہ ہے کہ میں فریکوینٹلی آتا رہتا ہوں دمشق میں، تو میری خواہش ہے کہ میں اپنا یہاں پہ گھر خرید لوں، تو ایسا کرو کہ تم میری مدد کر سکتے ہو کہ تم جو شہر کا جو پوش علاقہ ہے اس میں کوئی گھر تلاش کرو۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ شیخ بکر ابو زید یہ کہہ کر چلے گئے۔ اب شیخ عبدالقادر ارناؤت کہتے ہیں کہ میں نے گھر تلاش کرنا شروع کر دیا۔ یہ اپارٹمنٹ تھا جس کی میں بات کر رہا ہوں۔ اس زمانے میں کم و بیش 2.5 کروڑ روپے میں انہوں نے مکان ایک دیکھا، یعنی ٹھیک $1,54,000 بنتا ہے، اس کا حساب کر لیجیے۔ بہرحال کہتے ہیں کہ ہم نے یہ گھر ابھی بن رہے تھے، یہاں پر اپارٹمنٹ بک رہے تھے، یہ گھر میں دیکھا، بڑا خوبصورت تھا، 4 بیڈ روم تھے اور کھلا گھر تھا، بالکونی جب تم دیکھ رہے ہو۔ کہنے لگے کہ میں نے شیخ بکر ابو زید سے کہا کہ اتنے میں گھر مل رہا ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے خرید لو۔ خرید لیا۔ اس کے بعد وہ کہنے لگے کہ بھئی میں کچھ دیر کے بعد آ رہا ہوں، اس کے اندر فرنیچر ڈالا گیا۔ عزیزو، بات کو مختصر کرتے ہوئے شیخ بکر ابو زید تشریف لائے تو شیخ کہتے ہیں کہ میں نے چابی ان کے حوالے کی۔ میں نے ان سے کہا کہ یہ چابی لیں، یہ آپ کا گھر ہے۔ کہنے لگے چلو گھر جا کے دیکھتے ہیں۔ گھر دیکھا، گھر ان کو بڑا پسند آیا۔ ہم اسی بالکونی میں جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، شیخ بکر ابو زید نے اپنی جیب سے وہ چابی نکالی اور مجھے کہا کہ یہ گھر جو ہے آج سے تمہارا ہے، میں نے اصل میں یہ گھر تمہاری نیت سے خریدا تھا اور یہ میں تجھ کو گفٹ کر رہا ہوں، اس لیے کہ تم علماء کی، طلباء کی خدمت کرتے ہو، تم نے اسلامی دعوت کی، حدیث کی خدمت کی ہے، اور یہ میری طرف سے تم کو ہدیہ دیا جاتا ہے۔ شیخ کہتے میں حیران ہو گیا، میرے وہم و گمان کے اندر بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی، لیکن شیخ بکر ابو زید رحمہ اللہ نے، اور مروت اس کا نام ہے، مروہ اس کو کہتے ہیں، یہ ہے اعلیٰ اخلاق، یہ ہے بڑے لوگوں کی باتیں۔ شیخ عبدالقادر ارناؤت رحمہ اللہ جو ہیں، ان کی وفات نومبر 2004 کے اندر ہوتی ہے اور دمشق کے اندر ہی دفن ہوتے ہیں۔ انہوں نے محدثین کی طرف پر اہل حدیث کا جو پودا، اس کی جو آبیاری کی تھی علامہ ناصر الدین البانی کے بعد دمشق کے اندر، وہ آج بھی قائم دائم ہے،
اس کے اندر کام ہو رہا ہے. اللہ رب العزت ان کے درجات بلند فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.